बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 10 है। आज हम आपके लिए किताब ला रहे हैं कलंदर ज़ात। ये एक मुकम्मल किताब है। आवाज तालिया मुसन्निफ अमजद जावेद। मैंने रंधावे का हाथ थाम लिया। गर्मजोशी से हाथ मिलाकर हमने एक दूसरे को देखा तो उसने अपनी आंखें बंद करके मुझे फिर से यकीन दिलाया और फिर तेज तेज कदमों से डेरे से बाहर चलता चला गया। कुछ देर बाद गाड़ी जाने की धीमी धीमी आवाज आई तो मैं बेदे के पास जाने के लिए बढ़ा। मैंने उसके पास जाकर कहा, बेदे, मुमकिन है आज के बाद मैं डेरे पर न आ सकूं। तुम किसी बंदे का बंदोबस्त कर लेना और ख्याल रखना। आज मैं दूध लेकर जा रहा हूं, जाओ और फिक्र न करना। उसने कहा तो मैं दूध वाला बर्तन उठाकर डेरे से निकल गया। सूरज की तेज रोशनी ने पूरे माहौल को चमका के रख दिया था। सर्द हवाएं अब गर्मी का चोला बदल रही थी। मैंने दूध का बर्तन मां को दिया, फिर डट कर नाश्ता कर चुका तो छाका आ गया। तीखे नकूश वाले छाके के चेहरे पर गहरी संजीदगी तारी थी। उसकी आंखें बता रही थी कि उनमें कोई बेचैनी करवट ले रही है। वो खामोशी से मेरे पास आकर बैठ गया तो मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा, क्यों इस कदर बेचैन हो? बस वैसे ही यार, जब से मलिक सज्जाद की धमकी सुनी है मैं इसे देखना चाहता हूं। फोन पर धमकियां तो हर कोई दे लेता है, असल बात तो ये है कि वो सामना करे। उसने अपने बंदे भेज दिए हैं, मैंने कहा तो उसकी आंखों में चमक लहरा गई। फिर धीमे से लहजे में बोला, बात तो न बनी ना यार। कुछ बंदों को आगे करके उसने कहना चाहा, मगर मैंने उसकी बात काटते हुए रंधावे से होने वाली तफसील बता दी। वो खामोशी से सुनता रहा। फिर जब मैंने कहा कि तुम्हारा क्या ख्याल है तो वो बोला, देख लो, बंदे अगर शाहदीन के डेरे पर हैं और हम उन्हें वहीं काबू करते हैं तो मामला शाहदीन की अना बन जाएगा। मतलब सीधे सीधे शाहदीन से टकराना होगा, और अगर कहीं दूसरी जगह आमना सामना होता है तो फिर ये शाहदीन बेनकाब नहीं होगा। तो ये कहना चाह रहा है कि उन्हें शाहदीन के डेरे पर ही। मैंने जानबूझकर फिक्रा अधूरा छोड़ दिया तो वो तेजी से बोला, तो और क्या, उस शाहदीन को भी तो पता चले कि हम सोए हुए नहीं हैं। लेकिन उसने इसका फैसला सिर्फ और सिर्फ तुमने करना है कि उससे दुश्मनी निभा पाओगे या नहीं। ये तो बात की बात है चाके कि हम दुश्मनी निभा पाएंगे या नहीं। जब दुश्मनी हो ही गई तो किसी एक को तो खत्म होना है, हम या वो, और कभी न कभी तो ये होना ही है। क्यों ना अभी से ही? मैंने कहा तो उसने हतमी अंदाज में पूछा, तो फिर देखता क्या है, चल उठ, निकलते हैं, करते हैं उनका कुछ ना कुछ। मुझे रंधावे की तरफ से निशानदेही का इंतजार है, मैंने कहा तो वो बोला, चल तू कर इंतजार, मैं कुछ देर में आता हूं। ये कहते हुए वो उठ गया तो मैंने कुछ ना समझते हुए पूछा, तू जा कहाँ रहा है? मैं आके बताता हूं। ये कहकर वो तेजी से बाहर की जानिब चल दिया। मैं चारपाई से उठ ही रहा था कि मां आ गई। उसने मुझे अजीब सी निगाहों के साथ देखते हुए बोला, जमाल, आखिर वो दिन आ ही गया जिसका बरसों से हम दोनों इंतजार कर रहे थे। हाँ मां, एक दिन तो ये आना ही था, बस तुम मेरे लिए दुआ करती रहना। मां की, और वो भी मजलूम मां की दुआ में बड़ी ताकत होती है, और मेरा यकीन है मां, जब तक तेरी दुआएं मेरे साथ हैं मेरा कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। बस उस पैदा करने वाले की जात पर भरोसा रखना मेरे पुत्र, वही जिंदगी और मौत देने वाला है। कभी जालिम का साथ मत देना। मेरी दुआएं तेरे साथ हैं, अल्लाह पाक तुझे कामयाबियां दे। ये कहकर मां ने मुझे अपने सीने के साथ लगा लिया, मेरा माथा चूमा और धीरे से कहा, जा अल्लाह के हवाले। ये कहते ही उनकी आंखें भीग गईं। मैंने तड़प कर कहा, मां,
मैं अपनी जान हार सकता हूँ, पर तेरी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। ऐसे ही आंसू तेरी आंखों में थे जब मैंने तुझसे वादा किया था कि मैं अपने दुश्मनों से बदला लूंगा। फिर अब क्यों? नहीं पुत्र, वो आंसू बेबसी के थे, लेकिन ये आंसू खुशी के हैं। मैं खुश हूं कि तू अब इतना बड़ा हो गया है। उस वक्त माँ बाप सर उठाकर चलने के काबिल हो जाते हैं जब उनके बच्चे ही कह दें कि हम सारी जिम्मेदारी कबूल करते हैं। तू परेशान ना हो मेरा पुत्र, और मेरी फिक्र मत करना। माँ ने मुझे फिर से अपने साथ लगाकर नरमी से कहा। मैं कुछ देर ममता की छांव में रहा, फिर अलग होकर बाहर वाले कमरे की तरफ चल दिया। मेरे अंदर बेचैनी बढ़ गई थी। दोपहर होने को आ गई थी, लेकिन रंधावे का कोई बंदा मेरे पास नहीं पहुंचा था। जब बंदे की बेचैनी अरूज पर पहुंच जाए तो ख्यालात में वसवसे भी आने लगते हैं। एक वसवसा ये था कि कहीं रंधावा मेरे साथ कोई खेल तो नहीं खेल रहा। मैंने अपने तौर पर एक वक्त मुतय्यन किया और घर से बाहर निकलने की ठान ली। मैंने अपना पिस्टल देखा, इजाफी मैगजीन अपनी जेब में डाले और बाहर वाला दरवाजा खोलकर बैठ गया। ऐसे में छाके ने अपनी बाइक रोकी और सीधा मेरी तरफ बढ़ा। मुझे तन्हा पाकर बोला, रंधावा ठीक कहता है जमाले, बंदे शाहदीन के डेरे पर ही मौजूद हैं। तुझे कैसे पता चला? मैंने खुद पर बमुश्किल काबू पाते हुए पूछा। अपना चाचा बेरू है ना, जो शाहदीन के डेरे पर खिदमतगार है, उसने सारी तफसील बता दी है। वो तेरे काबू कैसे आ गया? और क्या मैंने उसकी बेटी की न सिर्फ शादी करवाई है, बल्कि सारा खर्चा भी किया है। तब से वो खैर, उसने बताया है कि कुछ आदमी हैं और सारे ही इश्तिहारी हैं। रात के पिछले पहर पहुंचे हैं, और जिस तरह हम उनके बारे में पूछ रहे हैं, वो भी तेरे बारे में उतने ही मुतजस्सिस हैं। वो वहीं के खिदमतगारों से पूछ रहे थे। वो आजकल बाहर निकल चुके हैं। कहीं भी हमें पकड़ने की कोशिश करेंगे। छाके ने पूरी तफसील बताई तो मैंने पूछा, मगर हमें तो उन्हें डेरे पर पकड़ना चाहते हैं। मैं चाचे बेरू से कह आया हूं कि वो जब भी वापस डेरे पर आ जाए तो वो हमें बता दे। और हमारी खुशकिस्मती ये है जमाले, उनके सिवा और कोई नहीं है वहां पर। उसने बताया, ये मुमकिन नहीं है छाके, एकदम वहां सारे के सारे वहां से हटा दिए जाएं। बात दिमाग को नहीं लगती। मैंने सोचते हुए कहा तो वो बोला, मेरी तो यही इतला है। चाचे भेरू के अलावा 2 खिदमतगार और भी हैं वहां पर। मैंने एक बंदा भेजा है, वो अपनी आंखों से देख आएगा तो तसल्ली हो जाएगी। तो ठीक है, फिर इंतजार कर। मैंने एक तवील सांस लेकर कहा तो वो मेरे पास आकर बैठ गया। हम दोनों ही अपनी अपनी जगह सोचने लगे कि क्या करना होगा। मेरे दिमाग में सूरत हाल वाज़ेह नहीं हो रही थी, इसलिए मैं मुतमईन नहीं था। ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि रंधावे का एक बंदा आ गया। वो सादा कपड़ों में था और मुझे पहचान कर बोला, रंधावा साहब ने भेजा है। इस वक्त वो लोग नजदीकी कस्बे में गए हुए हैं, नूरनगर में नहीं है। वापस कब आते हैं इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। ये कहकर उसने बंदूक की तादाद और उनके हुलिये और थोड़ी बहुत मालूमात दी। जब वो कह चुका तो आखिर में बोला, रंधावा साहब कह रहे हैं कि वो जिंदा या मुर्दा, जिस हालत में भी हो, थाने में इतला ही कर दें बस, या फिर मैं आपके साथ, अगर आप मुझ पर इत्मीनान करें तो। ये कहकर उसने मेरे चेहरे की तरफ देखा। तुम जाओ, बाकी मैं सब देख लूंगा, मैंने आहिस्तगी से कहा। तो वो थोड़ी देर मजीद बैठकर चला गया। उसने जो मालूमात भी दी थी बिल्कुल ठीक दी थी। अब रंधावा क्या चाहता था? वाकतन मेरी मदद या फिर अपनी हिफ्फत का बदला? मैं कुछ नहीं कह सकता था। ये आने वाला वक्त ही फैसला करने वाला था। नया पैराग्राफ। जसपाल और हरप्रीत दोनों ही रात देर तक जागते रहे थे।
وہ اپنے بارے میں بتاتی رہی کہ کالج لائف سے لے کر اب تک اس نے اپنی تنظیم کے لیے کیا کچھ کیا ہے، لیکن جسپال نے فقط اتنا بتایا کہ وہ مختلف شوٹنگ کلب کا ممبر رہا ہے، مختلف ہتھیار چلانے اور تھوڑی بہت فائٹ کی تربیت لی ہے۔ وہ بہت کچھ چھپا گیا تھا۔ وہ ہرپریت کے ذہن میں ایسا کوئی تاثر نہیں دینا چاہتا تھا جس سے وہ کسی غلط فہمی کا شکار ہو جائے اور ایسا ویسا تاثر قائم کر لے جس سے بعد میں اسے پریشانی لاحق ہو جائے۔ وہ بھی کسی پر نہیں کھلنا چاہتا تھا۔ راز وہی ہوتا ہے جو خود تک محدود رہے۔ جو خود ہی راز نہ رکھ سکا تو وہ راز پرایا ہو گیا۔ اس لیے وہ دوپہر کے بعد جا کر کہیں بیدار ہوا۔ پھر وہ سکون سے تیار ہو کر نیچے ڈرائنگ روم میں آیا تو ہرپریت صوفے پر آلتی پالتی مارے اس دن کا اخبار پڑھ رہی تھی جو گرمکھی میں تھا۔ جسپال سنگھ وہ زبان پڑھنی نہیں آتی تھی۔ وہ اس کے قریب بیٹھ گیا تو ہرپریت نے اس اخبار سمیٹ کر ایک طرف رکھ دی اور اٹھنے لگی۔ کدھر جا رہی ہو؟ جوتی کو ناشتے کا کہا ہوں، وہ کچن میں مصروف ہوگی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنی سلیپر پہنی اور اندر کی جانب بڑھ گئی، جبکہ وہ سیل فون پر انوجیت کے نمبر ملانے لگا۔ کچھ دیر بعد اس کی کال مل گئی۔ کدھر ہو یار؟ میں یہاں مہتا پور میں ہوں، تھوڑا کام تھا یہاں۔ انوجیت نے ایک نزدیکی جگہ کے بارے میں بتایا۔ چلو ٹھیک ہے، اس نے کہا اور فون بند کرنے لگا تو وہ بولا، اچھا تم گھر پر ہی رہنا، وہ ایڈوکیٹ گل آ جائیں گے، تب تک میں بھی آ جاؤں گا۔ اوکے، میں گھر پر ہی ہوں، اس نے کہا تو انوجیت نے فون بند کر دیا۔ تبھی فطری طور پر اس کا ذہن اس بوڑھے ایڈوکیٹ کی طرف چلا گیا جو اوپر سے بہت جذباتی لگتا تھا لیکن حقیقت میں وہ بہت ٹھنڈا انسان تھا۔ ہرپریت سے باتیں کرنے کے بعد اسے یوں لگا کہ وہ تنظیم کا کوئی اہم بندہ ہی ہو سکتا ہے۔ وہ بھی یہی سوچ رہا تھا کہ ہرپریت واپس آ گئی۔ صوفے پر آلتی پالتی مار کر بیٹھتے ہوئے اسے مسکرا کر کہا، ناشتے سے پہلے نیوز سنو گے یا بعد میں؟ یہ تو تم مجھے ایسے پوچھ رہی ہو جیسے تم مجھے کوئی میڈیسن دے رہی ہو، جسپال نے ہنستے ہوئے کہا تو وہ کھلکھلا کر ہنس دی۔ بلا شبہ اسے ہرپریت کی ہنسی جلترنگ کے جیسی لگی تھی، کھنکتی ہوئی، کانوں میں رس گھول دینے والی ہنسی۔ پھر اخبار کا اندرونی صفحہ اس کے سامنے کرتے ہوئے بولی، یہ دیکھو، اس پولیس افسر کے بارے میں تفتیش کے لیے خفیہ والے متحرک ہو گئے ہیں۔ پہلی تو یہ بات کہ مجھے یہ گرمکھی پڑھنی نہیں آتی، دوسری بات اس خبر سے تم لوگوں کو الرٹ ہونا چاہیے، مجھے تو نہیں۔ ہاں دیکھتے ہیں ان کی تفتیش کس رخ پر جاتی ہے، وہ بے حیالی کے انداز میں بولی۔ پھر اس نے خبر کا متن پڑھ کر سنایا۔ کسی رپورٹر نے بڑے باوثوق ذرائع سے وہ خبر دی تھی۔ وہ ناشتہ آ جانے پر اس خبر کے حوالے سے باتیں کرتے رہے۔ وہ ناشتہ کرنے لگا تو ہرپریت اندر چلی گئی۔ اس وقت وہ دونوں کاریڈور میں آ کر بیٹھ گئے تھے۔ ہرپریت نے نیلی جین کے ساتھ ہاف سلیو ٹی شرٹ پہن لی تھی۔ وہ اپنے کھلے ہوئے بال پونی میں باندھ دیے تھے۔ اس کا چہرہ میک اپ سے بے نیاز تر و تازہ لگ رہا تھا۔ جسپال کے اندر بڑے خوشگوار جذبے اسے مسحور کر رہے تھے۔ اگرچہ اس نے ہرپریت کے بارے میں سوچا نہیں تھا لیکن اس کا ساتھ اسے اچھا لگ رہا تھا۔ اس کے ہونے سے ماحول بھرا بھرا سا لگتا تھا، جیسے ہر منظر میں رنگ گہرے ہو گئے ہوں۔ اسے بھرپور نگاہوں سے ہرپریت کو دیکھا۔ شاید پنجاب کے ماحول کی کشش تھی یا پھر آب و ہوا کا اثر، کچھ تھا کہ اس کا دل اتھل پتھل ہونے لگا۔ بات یہ نہیں کہ اس نے وینکوور میں حسن نہیں دیکھا تھا، وہاں بھی پنجابی لوگوں کی بھرمار تھی اور ایک سے بڑھ کر ایک حسین تھی، لیکن جو کچھ وہ ہرپریت میں دیکھ رہا تھا وہ کچھ انہونی تھی، ایک الگ سی، جس کی اسے خود سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اسے یوں گہری نظروں سے اپنی طرف دیکھتے ہوئے پا کر وہ آہستگی سے بولی، جسی جی کہاں ہو؟ یہی ہوں تمہارے پاس، اس نے اچانک چونکتے ہوئے کہا۔ پھر وہ ہلکے سے مسکرا کر کوئی ایسی بات کرنا چاہتا تھا
کہ اس کے جذبات کی ترجمانی ہو سکے کہ انہی لمحات میں گیٹ واہ ہوا اور ایک نیلے رنگ کی کار اندر آتی ہوئی دکھائی دی۔ بلا شبہ بنتا سنگھ کو معلوم تھا کہ وہ کون شخص ہے۔ اس نے کار اندر آنے دی۔ تبھی ہرپریت نے بڑبڑانے والے انداز میں کہا، ایڈوکیٹ گل آ گئے۔ کار پورچ میں روک کر وہ اترا اور پھر انہی کی جانب بڑھایا۔ واہ گرو کہتے ہوئے انہوں نے ایک دوسرے کو وش کیا اور انہی کے پاس بیٹھ گیا۔ انکل اندر چل کر بیٹھتے ہیں، ہرپریت نے کہا تو وہ بولا، او نہیں پتر، ادھر ہی بیٹھ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ کہتے ہوئے وہ اٹھ کر اندر کی جانب چلے گئی۔ ایڈوکیٹ گل نے ایک نگاہ جسپال پر ڈالی اور پوچھا، جسپال، تجھے میرے آنے کے بارے میں انوجیت نے بتا دیا ہوگا؟ ہاں جی، اس سے میری بات ہوئی ہے، بتایا تھا اس نے، وہ آہستگی سے بولا۔ وہ اچانک ہی تم سے ملنے کے لیے آنا پڑا۔ میں یہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ تم یہاں سے کہیں ادھر ادھر جاؤ، وہ اصل میں کچھ باتیں کرنا تھی تیرے ساتھ۔ جی بولیں، میں سن رہا ہوں، اس نے کہا تو وہ کہنے لگا، وہ جس پولیس آفیسر کا قتل ہوا ہے نا، اس کے لیے حکومت نے ایک تفتیشی ٹیم بنا دی ہے جو اس کے قتل کی وجہ اور محرکات کی چھان بین کرے گی۔ تمہارا اس قتل سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن پتہ نہیں، مجھے یہ گمان ہوتا ہے کہ تجھے بھی اس قتل کی تفتیش میں ذہنی اذیت دینے کی کوشش کی جائے گی۔ وہ کیوں انکل؟ اس نے آہستگی سے پوچھا۔ اس کی کچھ وجوہات ہیں، پہلے وہ بنیادی وجہ سن لو جس کے بارے میں تجھے معلوم ہے کہ نہیں۔ خیر، انگریز نے جہاں جہاں اور جس قوم سے بھی خوف محسوس کیا، اسے کسی نہ کسی طرح متحد نہیں رہنے دیا۔ جیسے مسلمانوں میں مرزئی پیدا کر کے ایک خاص قسم کا فتنہ پیدا کر دیا، اسی طرح سکھوں میں بھی نر نکاری بنا کر نہ صرف دھرم کے طور پر ان کو نقصان پہنچایا، بلکہ سکھوں کو سکھوں کے ساتھ لڑانے میں بھی کامیاب ہو گئے۔ آج جس طرح مرزئی بڑے پیمانے پر مسلمانوں کے خلاف یہودیوں والا کام کر رہے ہیں، اسی طرح نر نکاری بھی ہندوؤں والا کام کر رہے ہیں۔ انگریز جو کام مرزئیوں اور نر نکاریوں سے لے رہے تھے، آج وہی کام مرزئیوں سے انگریز اور نر نکاریوں سے ہندو لے رہے ہیں۔ اب تک خالصتان بن چکا ہوتا اور سانحہ 1984 پیش ہی نہ آیا ہوتا اگر یہ نر نکاری نہ ہوتے۔ اب تک سکھوں نے جب بھی متحد ہونے کی کوشش کی ہے، انہی نر نکاریوں کو استعمال کیا گیا۔ یہی امرت دھاری سکھوں کے خلاف سازش میں مصروف ہیں۔ وہ پولیس آفیسر بھی نر نکاری تھا جس کی تفتیشی ٹیم میں 5 لوگوں کو شامل کیا ہے، جن میں 3 نر نکاری پولیس آفیسر ہیں، ایک ہندو اور ایک اکالی دل کا لیڈر روندر سنگھ ہے، وہی روندر سنگھ جو تیرے خاندان کی تباہی کا باعث بنا تھا۔ گل صاحب، آپ کی ساری بات ٹھیک ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ مجھے کیوں ذہنی اذیت دیں گے؟ یہ بات کس بنیاد پر کہہ رہے ہیں آپ؟ جسپال نے استفہامیہ لہجے میں پوچھا تو ایڈوکیٹ گل نے سر ہلاتے ہوئے کہا، ہاں، میں اس سوال کا جواب دینے اور اس کے تناظر میں پیش بندی کے طور پر بات کرنے یہاں آیا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ تم یہ مت خیال کرو کہ انہیں تمہاری یہاں آمد کے بارے میں علم نہیں۔ جیسے ہی تم نے یہاں قدم رکھا، انہیں معلوم ہو گیا تھا کہ اتنے عرصے بعد تمہاری آمد کوئی معمولی بات نہیں۔ تمہارے جاتے ہی اپنی حویلی دیکھنا ایک بہت بڑا اشتہار تھا۔ دوسرا، تم نے اگلے ہی دن درخواست گزار دی جس کے رد عمل میں ایک ہلچل سی پیدا ہو گئی۔ وہ بظاہر دکھائی نہیں دے رہی، لیکن یہاں کے گاؤں کے پنچ، سرپنچ، تحصیلدار کے آفس اور ان کے متعلقہ لوگوں کو پوری طرح الرٹ کر دیا گیا کہ جسپال سنگھ کے قدم کے بارے میں پوری جانکاری رکھی جائے۔ وہ تمہارے راستے میں رکاوٹیں پر رکاوٹیں پیدا کریں گے،
पुलिस ऑफिसर के बारे में तुमसे पूछगिछ के लिए इतना ही काफी है कि आखिरी बार तुम ही उससे मिले थे और तुम्हारी उससे तल्ख कलामी हो गई थी, और बस मैं समझ गया कि आप क्या कहना चाहते हैं। मगर एडवोकेट साहब, ये तो बहुत अच्छी खबर है कि इन्हें यानी मेरे दुश्मनों को मेरे बारे में मालूम हो गया है। अब मुझे ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। जसपाल ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हारी बात से मैं खुश हुआ, लेकिन उसके साथ तुम्हारा ज्यादा मुख्तात हो जाना भी जरूरी है। एडवोकेट गुल ने कहा, आप इसकी फिक्र न करें। उसने मुस्कुराते हुए कहा। तो उनमें एक तरह से चंद लम्हों की खामोशी छा गई। तभी हरप्रीत खुद ही ट्रे में लस्सी के गिलास रखे नमूदार हुई। उसने ट्रे मेज पर रखी और वह वहीं जा बैठी जहां से उठकर गई थी। एडवोकेट गुल ने गिलास उठाते हुए कहा, जसपाल, तुम्हारा एतमाद बड़ा अच्छा है, लेकिन तुम यहाँ की पुलिस और इन तफ्तीशी इदारों के बारे में नहीं जानते हो। यहाँ पर अंग्रेज का वही काला कानून चल रहा है जिसे वो अपनी मर्जी से इस्तेमाल किया करता था और उन गुलामों पर हुकूमत बनाए रखता था। इसलिए एहतियात मेरे पुत्र, बड़ी एहतियात। जी, आप ठीक कहते हैं, जसपाल ने सोचते हुए कहा और खामोश हो गया। एकदम से उसके जहन में बहुत सारे सवाल जन्म लेने लगे। उसे अंदाजा तो हो गया था कि उगी पिंड में आमद के बारे में उसके दुश्मन जान जाएंगे, लेकिन इतनी जल्दी? इस बारे में उसे उम्मीद नहीं थी। वो अभी किसी नई बात का सिरा तलाश कर रहा था कि गेट पर कॉल बेल हुई। उन्होंने फितरी तौर पर उधर देखा तो बंता सिंह बाहर जा चुका था। कुछ ही लम्हों के बाद वो बाहर से अंदर की तरफ आया तो सीधा उनकी तरफ बढ़ता चला आया। उन्हें तजस्सुस हो गया था कि बाहर कौन आया होगा। बंता सिंह को उनके पास आते हुए चंद मिनट लगे और आते ही हरप्रीत कवर की तरफ देखकर बोला, बाहर एक जीप में 2 बंदे हैं, कह रहे हैं कि वो अनजीत या आपसे मिलना चाहते हैं। नाम नहीं बताया उन्होंने? हरप्रीत ने पूछा। एक ने अपना नाम बताया है, मनराज सिंह। कह रहा है कि उसका ताल्लुक पुलिस से है। ओ, उस तफ्तीशी टीम से? एडवोकेट गुल ने बेसाख्ता कहा तो हरप्रीत ने कहा, अच्छा बुलाओ, लेकिन उनकी जीप बाहर रहे। बंता सिंह चला गया तो तीनों ने एक दूसरे की तरफ देखा, जिस पर जसपाल ने मुस्कुराते हुए कहा, गुल साहब, आप बिल्कुल परेशान ना हो, मैं देखता हूं। ये कहकर उसने गेट की तरफ देखा। कुछ ही देर के बाद एक लंबा तड़ंगा उधेड़ उम्र शख्स अंदर दाखिल हुआ, जिसे मैरून रंग की पगड़ी और ग्रे रंग का सूट पहना हुआ था। दाढ़ी उसने संवारी हुई थी जो ज्यादातर सफेद हो चुकी थी। वो 90 तुले कदम रखता हुआ उनके पास आ गया और हाथ जोड़कर फतह बुलाते हुए कहा, सत श्री अकाल, वाह गुरु की फतह। उन्होंने जवाब दिया और हरप्रीत ने उसे बैठने का इशारा किया। वो बैठ गया तो हरप्रीत बोली, जी फरमाएं, अनुजीत इस वक्त घर पर नहीं है। आप तो हैं हरप्रीत कंवर जी। ये कहकर उसने दोनों की तरफ देखा और पूछा, मेरे ख्याल में आप ही जसपाल सिंह हैं जो अभी वैंकूवर से आए हैं। और एडवोकेट गुल साहब, आपको यहाँ देखकर मुझे ज्यादा हैरत नहीं हुई। आपको यहाँ ही होना चाहिए था। मैं समझा नहीं, आप क्या कहना चाह रहे हैं? गुल ने बड़े ठहरे हुए लहजे में पूछा, दरअसल मैं जिस सिलसिले में यहाँ आया हूँ वो एक पुलिस ऑफिसर के कत्ल के बारे में तफ्तीश है, और बहुत सारी वजूहात, कत्ल के मुहर्रकात और अंदाजे हैं, जिनमें मजबूत तरीन वजह सिख तंजीम भी है, जो वक्तन फवक्तन उस पुलिस ऑफिसर को कत्ल की धमकियां देते रहते थे। आपका भी उसी तंजीम से ताल्लुक है। अनुजीत और ये हरप्रीत भी उसी से ताल्लुक रखती हैं। जाहिर है तंजीम के लोग एक जगह हों तो हैरत की क्या बात है। आपका तारुफ? जसपाल सिंह ने सर से लहजे में पूछा तो मनराज सिंह ने चौंक कर उसकी तरफ देखा, फिर हल्के से मुस्कुराते हुए बोला, मनराज सिंह, सीबीआई से।
آپ شاید مجھے نہ جانتے ہوں، لیکن سکھ تنظیم کے لوگ مجھے بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ آپ کے آنے کا مقصد؟ جسپال نے پوچھا تو منوراج سنگھ نے انتہائی سنجیدگی سے پوچھا، آپ اس پولیس آفیسر سے آخری بار ملے تھے اور آپ کی تلخ کلامی بھی ہو گئی تھی۔ آپ اس واقعے کو دہرا سکتے ہیں؟ مطلب آپ کی تلخ کلامی کیوں ہوئی تھی؟ پہلی اور آخری بار، اس کا بات کرنے کا انداز بہت گھٹیا قسم کا تھا، جس کا بہرحال میں عادی نہیں تھا، اس لیے مجھے غصہ آ گیا۔ جسپال سنگھ نے یوں کہا جسے یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ پھر بھی کوئی بات؟ اسے کریدنے کی کوشش کی۔ چونکہ میرے لیے اتنا اہم شخص نہیں تھا وہ، اس لیے میں نے ذہن میں نہیں رکھا، کیونکہ ہمیں تھانے میں ایک دوسرے بندے نے کہا تھا کہ وہ پولیس آفیسر فطری طور پر ایسا ہی ہے۔ اس نے پھر لاپرواہی کے انداز میں کہا، جسپال، آپ خود کو زیر تفتیش سمجھیے گا۔ منوراج نے طنزیہ لہجے میں کہا، وجہ؟ وہ بولا، اس گیٹ کے پار میرا خیال کچھ اور تھا، لیکن یہاں آ کر جو میں نے سمجھا وہ کہہ دیا۔ اب آپ ذمہ دار اپنی خود ہوں گے جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہو جاتا۔ منوراج نے دھمکی آمیز لہجے میں کہا تو ایڈوکیٹ گل نے بھی سخت لہجے میں کہا، کانگریس حکومت اور خصوصاً سکھوں کے بارے میں ان کی پالیسی میں کوئی نرم گوشہ نہیں ہوتا، اور نہ ہی ان کے بارے میں کوئی مسئلہ حل ہوتا ہے۔ 28 سال ہو گئے، سن 84 کا انصاف نہیں ملا، اور نہ ہی کسی کو اس کے ذمہ دار ٹھہرا کر مسئلہ حل کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے مسئلے، آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں، اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ آپ نے ایسا کیوں کہا۔ اگر آپ سمجھ گئے ہیں تو پھر مزید سمجھ جائیں، زیادہ سمجھانا نہ پڑے۔ چلتا ہوں، اس نے اٹھتے ہوئے کہا۔ تو جسپال نے سرد سے لہجے میں کہا، آفیسر، میں نہیں جانتا آپ ایسا کیوں کہہ کر جا رہے ہیں، لیکن میں خود چاہوں گا کہ آپ اپنے یہ لفظ یاد رکھیں۔ کسی جگہ آپ کو یہ لفظ دہرانے بھی پڑ سکتے ہیں۔ میں انتظار کروں گا، منوراج نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، اور پھر تیزی سے واپس مڑ گیا۔ کچھ ہی دیر کے بعد وہ گیٹ پار کر کے نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ تبھی ہرپریت بولی، منوراج، یہ لدھیانے کا رہنے والا ہے نا؟ ہاں وہی ہے، گل نے کہا، اور پھر اٹھتے ہوئے بولا، مجھے امید نہیں تھی کہ وہ اتنی جلدی یہاں پہنچ جائیں گے۔ خیر، دیکھتے ہیں، اب میں چلتا ہوں۔ ٹھیک ہے گل صاحب، لیکن یہ یاد رکھیں، میرے معاملے میں جتنی مرضی یہ دشمن رکاوٹ کھڑی کرے، کام جاری رہنا چاہیے۔ آپ اپنا اکاؤنٹ اور بینک کے بارے میں معلومات مجھے دے دیں۔ رقم کی کوئی کمی نہیں ہوگی، وہ سنجیدگی سے بولا۔ انوجیت کے پاس ساری معلومات ہیں، لیکن تم مت گھبرانا، میں اسے دیکھتا رہوں گا، یہ الجھن تو اب رہے گی۔ ایڈوکیٹ گل نے تشویش سے کہا تو جسپال خاموش رہا۔ وہ چند لمحے کھڑا رہا، پھر تیزی سے پورچ تک گیا، اپنی گاڑی لی اور گیٹ پار کر گیا۔ یہ پولیس آفیسر ہمارے لیے پھندا بنانے کی کوشش کرے گا، ہرپریت نے پریشان لہجے میں کہا۔ کوئی بات نہیں، تم پریشان نہ ہو، یہ کہہ کر وہ چند لمحے سوچتا رہا اور پھر بولا، آؤ میرے کمرے تک چلیں، جوتی سے کہو ہم کھانا باہر سے کھائیں گے، اور ممکن ہے گھر ذرا لیٹ آئیں۔ خیریت؟ ہرپریت بولی، بتاتا ہوں نا، آؤ۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ گیا تو ہرپریت بھی اس کے ساتھ چل دی۔ جس وقت ہرپریت اس کے کمرے میں تھی، وہ اپنا لیپ ٹاپ لیے بیڈ پر بیٹھا تھا اور بڑی گہری نگاہوں سے اسکرین پر نگاہیں جمائے ہوئے تھا۔ ہرپریت اس کے ساتھ ہی جا کر بیٹھ گئی اور اسکرین پر دیکھنے لگی۔ وہاں کوئی آن لائن تھا اور وہ اس سے باتیں کر رہا تھا۔ ہرپریت جب اس کے پاس بیٹھ گئی تو جسپال نے پوچھا، وہ کون سا اخبار تھا جس کی خبر تم نے مجھے صبح دکھائی تھی؟ وہ اخبار آن لائن ہے؟ ہاں ہے، اس نے جواب دیا اور پھر مزید قریب ہو کر اس کے ساتھ لگ گئی۔ اس کے بدن سے اٹھنے والی مسحور کن مہک اس کے نتنوں سے ٹکرائی۔
उसने सर्च में अखबार का नाम डाला और फिर वो अखबार ले आई। जल्दी उसका वो सफ़ा खोल लिया जिस पर खबर थी। जसपाल ने उस सफ़े का लिंक उसे भेज दिया जिससे बात कर रहा था। फिर कुछ देर का इंतजार करने का कहकर लैपटॉप बंद कर दिया। हरप्रीत उससे जरा हटकर बैठ गई। ये सब क्या था जसपाल? उसने तजस्सुस से पूछा। यही, पंजाब में कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें मैं नहीं जानता, लेकिन वो मेरे हर तरह से काम आते हैं। उन्हें मैंने एक टास्क दिया है, कुछ देर बाद वो इसका जवाब देंगे, जसपाल ने कहा। इसलिए तुम मेरी तंजीम के साथ? उसने जानबूझकर फिक्रा अधूरा छोड़कर उसकी आंखों में देखा। हाँ, मैं उनसे बचना चाह रहा हूँ। अभी तुमने देखा नहीं, एडवोकेट गुल की वजह से वो मेरी तरफ से अपना ख्याल बदल जाने की बात करके गया है। इसके साथ ही ये पाठ अपने इख्तिताम को पहुंचा।